अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ रशीद बलोच। दुरू टीवी के प्लेटफॉर्म से आपके साथ मुखातब हूँ। आज एक मैं मुख्तसर इमरजेंसी में एक जो है वो व्लॉग करने जा रहा हूँ आपके साथ। कुछ एक ब्रेकिंग खबर वो शेयर करने जा रहा हूँ। ब्रेकिंग खबर है कि जो इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ वो है निगरान कैबिनेट बलूचिस्तान की। वो हम आप कौन हैं और किन का कहाँ से ताल्लुक़ है, पूरी एक लिस्ट मेरे पास मौजूद है, वो मैं अपने नाज़रीन के साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, साथ में अपना फीडबैक भी देना है। अच्छा जी, काफ़ी दिनों से मुख्तलिफ ज़रिए के सोशल मीडिया के मुख्तलिफ जो ज़राए हैं उनके ज़रिए मैसेजेस भी आ रहे हैं। बताया जा रहा है कि पूछा जा रहा है कि निगरान सेटअप में कौन होगा। हम भी ज़ाहिर है कि जब तक कोई चीज़ मैच्योर ना हो, कंफर्म ना हो, तो उसको देना है, उससे वो शेयर करना कबल अज़ वक्त होता है। तो कल आपको याद होगा, परसों शायद मैंने एक व्लॉग किया था, उसमें मैंने कहा था कि निगरान वज़ारत आला के लिए कौन कौन वो सारी फहरिस्त हैं और किसके इम्कानात मौजूद हैं। जो मेरे नाज़रीन मुझे फॉलो करते हैं उनको पता है कि मैंने नाम लिया था शब्बीर मेंगल साहब का। मैंने कहा सारे फहरिस्त हैं, अदरवाइज़ 3-4 और नाम भी ज़ाहिर है कि पाइपलाइन में हैं। और मुमकिन है कि जो निगरान वज़ीर आला के लिए चारों में से एक शॉर्ट लिस्ट हो, या मुमकिन है कि चारों में से कोई ना हो, कोई पांचवा बंदा आ जाए, क्योंकि इसमें इन मामलात में इम्कानात हमेशा मौजूद रहते हैं। तो आज मेरे पास एक 14 रुकनी निगरान काबीना का जो लिस्ट है वो मेरे पास वो इत्तला आई है, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और ये भी मैं आपको शेयर करने से कबल ये भी मैं आपको बता दूँ, मुमकिन है ये जो 14 लोगों की जो नाम मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, इनमें से भी शायद आते-आते, क्योंकि अभी तक 8-10 दिन बाकी हैं, आते-आते इनमें से भी चंद नाम शायद आगे-पीछे हो जाएँ। तमाम तो ज़ाहिर नहीं हो सकते, लेकिन चंद नाम उनमें से आगे-पीछे हो सकते हैं। तो इसको हतमी भी आप कह सकते हैं और गैर हतमी भी कह सकते हैं। हतमी इसलिए कह सकते हैं कि फ़िलहाल जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, नाम यही है। अगर बाद में कोई इनमें से कोई चांटी वगैरह हुआ हो, वो फिर अलग बात है, उसमें ज़ाहिर है कि किसी को तरमीम किया हो, किसी को वो तजवीज़ किया हो, वो फिर अलग बात है। अच्छा जी, निगरान हुकूमत के लिए सबसे जो वो 14 रुकनी ये होगा। पहले हमने कहा था कि 9 रुकनी काबीना होगा, लेकिन अभी जो लिस्ट मेरे पास आई है उसमें 14 अफराद के नाम शामिल हैं। तो स्टार्ट लेते हैं। सबसे पहले जो नाम आ रहा है वो हसन जामुट का। हसन जामुट जो है अभी हर एक के बैकग्राउंड में नहीं जा सकते, जो थोड़े मोटे हैं उनके हम बैकग्राउंड में जाएंगे। हसन जामुट जो है वो आपको याद है 2018 में जाम कमाल खान के खिलाफ उन्होंने फाइट किया था, बाद में एक मामला हुआ था, फिर वो विड्रा हो गए थे। अभी हालिया दिनों में जाम कमाल खान ने जब पीपल पार्टी में शामिल होने का मतलब मुलाकात हुई थी आसिफ अली जरदारी साहब से, तो बाद में जब जाम साहब का जो ज़ाहिर के बदल गया, इरादा बदल गया, तो हसन जामुट चूँकि जाम साहब की मुखालफत में हमेशा रहा है बेला में, स्पेशली 2018 के इलेक्शन में, जैसे ही जाम साहब का जो पलड़ा वो नून लीग की तरफ उसका झुकाव आ गया, तो हसन जामुट ने पीपल पार्टी ज्वाइन कर लिया। तो सबसे पहला नाम हसन जामुट का निगरान सेटअप में काबीना में आ रहा है। और पहले शायद ये समझा जा रहा था कि हसन जामुट सूबाई जो है वो मतलब जनरल इलेक्शन में सूबा टिकट पे जाम साहब के मुखालिफ में खड़े हों पीपल पार्टी के टिकट पर, लेकिन जब उनका नाम आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि वो कैंडिडेट नहीं है जनरल असम्बली में। दूसरा नाम जी आ रहा है शहजाद भूतानी साहब का। शहजाद भूतानी जो है वो सरदार साले भूतानी साहब के बेटे हैं, बड़े करीब हैं, वज़ीर आला बलूचिस्तान से उनके बड़े दोस्ताना ताल्लुक़ है, एक उम्र के हैं। तो हमेशा ये 2 ढाई साल में जब से मीर अब्दुल कदीर बिज़न जो वज़ीर आला बने हैं, शहजाद भूतानी ने ज़्यादा जितना वक़्त सीएम हाउस में गुज़ारा है शायद उसने अपने घर में भी नहीं गुज़ारा हो। तो उनका वालिद भी ज़ाहिर है कि मिनिस्टर हैं इस वक़्त, और उसके भतीजे हैं, अपना असलम भूतानी एमएन है जो उसके भतीजे हैं। अच्छा, तीसरा नाम जो है सामने आ रहा है वो है अब्दुल्ला गुरगेज का। अब्दुल्ला गुरगेज का बुनियादी तौर पर पीपल पार्टी से जो है ये रिश्तेदार हैं, बेटा है या भतीजा है मुझे नहीं पता, सरदार उमर गुरगेज साहब का। तो इनका भी नाम आ रहा है, ज़ाहिर है कि सरदार उमर गुरगेज का ताल्लुक पीपल पार्टी से है। अच्छा, सरदार रब नवाज कुर्द
یہ بھی ایک قبائلی ایک شخصیت ہیں، جانے پہچانے شخصیت ہیں، کسی پارٹی سے ان کا تو تعلق نہیں ہے، لیکن بلوچستان یا خاص کر ساراوان میں جو ہے ان کا ایک بڑا نام ہے، کرد قبیلے سے ان کا تعلق ہے، اور اچھا معتبر ایک گھرانے سے ان کا تعلق ہے۔ اچھا، پھر ایک پانچواں نام جو آ رہا ہے میر سید اسد مجید شاہ۔ سید اسد مجید شاہ سے متعلق میں نے دوستوں بہت سے لوگوں سے پوچھا، شاید ان کا تعلق کوئی میں حتمی نہیں ہوں، لیکن سبی سے یا اس بیٹ سے شاید ہو سکتا ہے، لیکن اس وقت کوئٹہ میں موجود ہیں، لیکن بنیادی تو اس کا مجھے نہیں پتا کہ وہ کون ہے۔ اچھا، میر عثمان فرقانی چھٹے نمبر پر میں بتا رہا ہوں کہ میر عثمان فرقانی ہے۔ میر عثمان فرقانی جو ہے وہ بھی قبائلی جو ہے فرقانی قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، کوئٹہ اور آپ کے ساراوان ایریا میں جانا پہچانا نام ہے۔ مطلب جو کوئٹہ میں یا مستونگ بولان ان علاقے میں جو رہنے والے لوگ ہیں ان کلات وغیرہ کے، وہ میر عثمان فرقانی سے واقف ہیں، میر عثمان فرقانی کو وہ جانتے ہیں۔ اچھا، ساتواں نام ہے آغا شکیل درانی کا۔ آغا شکیل درانی جو ہے وہ اس وقت سینیٹر ہیں، شاید ابھی ریٹائر نہیں ہوئے، ایک دو مہینے میں ان کو ریٹائر ہو رہے ہیں، مارچ میں ظاہر ریٹائر ہو رہے ہیں۔ تو آغا شکیل درانی بنیادی طور پر نواب ثناء اللہ زہری کے جو ہے وہ سمدھی آپ ان کو کہہ سکتے ہیں، رشتہ ہے ان کا، ظاہر ہے کہ سانگ بندی بلوچی میں جو کہتے ہیں۔ ان کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے، حالانکہ شکیل درانی ان کے بڑے بھائی ہیں، وہ پیپل پارٹی انہوں نے حال ہی میں جوائن کر لیا ہے۔ اچھا، 8ویں نمبر پہ ہم بات کریں گے میر بہادر خان لانگو۔ میر بہادر خان لانگو بھی بنیادی طور پر منگچر اس علاقے سے ان کا تعلق ہے، قبیلے میں مطلب ان کا ایک اثر رسوخ ہے لانگو قبیلے میں، اور کوئٹہ میں اس وقت وہ ظاہر ہے کہ جہمن بلوچی میں جو کہتے ہیں وہ ہے۔ 7واں نمبر نوابزادہ اسفندیار جوگیزی کا ہے۔ اسفندیار جوگیزی جو ہے قلعہ سیف اللہ کے جو نواب فیملی ہے ان سے ان کا تعلق ہے، اور ینگ بوائے مطلب ینگ لڑکا ہے۔ 10ویں نمبر پہ احسان اللہ دمڑ ہیں۔ احسان اللہ دمڑ جو ہے یہ جو آپ کا لوریلائی سے ان کا تعلق ہے، اور دمڑ ٹرائب سے ان کا لوریلائی سے یا سنجاوی سے مجھے یاد نہیں، برحال مجھے ان کا نہیں ہے، علاقے کا نہیں پتہ، لیکن دمڑ ٹرائب سے ان کا تعلق ہے، احسان اللہ دمڑ۔ 11ویں نمبر پہ جی عبد المالک کاکڑ صاحب ہیں۔ ان کو میں مطلب کاروباری شخصیت ہیں، کاروبار وغیرہ کرتے ہیں، لیکن سیاست میں ان کا میں نے نام پہلے کبھی نہیں سنا ہے، ویسے ہی کاروبار وغیرہ میں کوئٹہ میں ادھر ادھر کا نام سننے میں آتا ہے۔ 14 نمبر 12واں نمبر جو ہے علی کاکڑ ایڈوکیٹ کا۔ علی کاکڑ مشہور ایڈوکیٹ ہیں، بلوچستان ہائی کورٹ آپ جب بھی جائیں گے یا وکلا برادری میں بڑے مشہور ہیں، اور وہ پارٹی میرے خیال میں پیپل پارٹی یا کسی پارٹی سے ان کا تعلق ہے، بہرحال ان کا نام ہے۔ 13ویں نمبر پہ ہے حلیم ترین۔ حلیم ترین ابھی مجھے نہیں پتا کون ہیں، ایک حلیم ترین ہمارا ایک دوست ہے، وہ جو ہے شاید لنڈن میں بھی رہے ہیں، ادھر میرے خیال میں وہ نہیں ہے، لیکن میں نہیں جانتا بہرحال۔ چوتھے نمبر پہ کامران بنگلزئی ہے۔ کامران بنگلزئی ینگ بوائے، نوجوان لڑکا ہے، سریاب میں جو ہے کوئٹہ کے سریاب کے رہائشی ہیں۔ بنیادی طور پر جو ہے وہ نیشنل پارٹی سے ان کا مطلب تعلق ہے، بنگلزئی کا جو ایک ٹرائب نیشنل پارٹی کی طرف ہے، وہ جو ہے ان کا تعلق نیشنل پارٹی سے بتایا جاتا ہے۔ میں ملا ہوں بندے سے، یہ 14 رکنی کابینہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، اور وزارت اعلیٰ کے لیے ابھی نہ پوچھیں، میں نے آپ کو سرسری بتا دیا تھا کہ شبیر مینگل صاحب ممکنہ طور پر نگران وزیر اعلیٰ ہو سکتے ہیں۔ یہ 14 رکنی کابینہ فی الحال جو لسٹ تیار کر لی گئی ہے وزیر اعلیٰ اس سے جو لسٹ تیار ہو چکی ہے، وہ لسٹ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ دوبارہ میں کہوں گا کہ یہ حتمی نہیں ہے، ایک طرف سے حتمی آپ کو کہہ سکتے ہیں، دوسری طرف حتمی اس لیے نہیں کہہ سکتے، ممکن ہے جی، دیکھیں امکانات موجود ہوتے ہیں سیاست میں، ممکن ہے یہ لسٹ آنے کے بعد بہت سے لوگ اور جو ہے کسی کا نام ڈیلیٹ کروا سکتے ہیں، کسی کا نام ایڈ کر سکتے ہیں۔ فی الحال جو میرے پاس انفارمیشن ہے، یہ 14 رکنی کابینہ بالکل ان کا فیصلہ ہو چکا ہے کہ یہ لوگ انڈر کنسیڈر ہیں، اور ان کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ اگر کوئی اس میں الجل نہیں ہوا ناموں میں،
डालने निकालने का, ऐड करने का, डिलीट करने का अगर कोई मामला नहीं हुआ तो हतमी तौर पर ये 14 रुकनी काबीना जो है अगस्त के बाद जो है आपको निगरान में नज़र आ जाएगा। एक थोड़ी देर बाद एक कंप्लीट एक और विला करने जा रहे हैं हम, क्योंकि ये इमरजेंसी में बेस पे हमने ये विला किया था, एक इन्फॉर्मेशन थी इसलिए। उसमें हम अभी जो जाम साहब की सरबराही में जो इस्लामाबाद एक वक्त पहुंचा है, उसका एक डिटेल हम वीलॉग इंफॉर्मेटिव वीलॉग आपके साथ शेयर करेंगे। तो हमें फॉलो कीजिए। अल्लाह हाफिज़।